चुनाचे सहाबे कराम बीमार बंदे को बिस्मिल्लाह पढ़ के दम किया करते थे। हदीस पाक में आता है कि जिब्रील अलैहिस्सलाम आयशा रवायत करती हैं कि जिब्रील अलैहिस्सलाम कई मरतबा आते और नबी अलैहिस्सलाम बीमार होते तो जिब्रील अलैहिस्सलाम बिस्मिल्लाह पढ़ के अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दम किया करते थे। ये एक ऐसा अजीम अमल है कि जो हमारी सब बीमारियों, सब दर्दों, सब मुसीबतों के लिए तर्याक है। हज़रत उस्मान बिन अबुल आस ने नबी अलैहिस्सलाम से शिकायत की, ऐ अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, में जब से मुसलमान हुआ हूँ तो मेरे जिस्म में दर्दें रहती हैं, इधर दर्द इधर दर्द। तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम्हें जिस जगह पे दर्द हो तुम हाथ रख कर उसके यानी जगह पर हाथ रख के बिस्मिल्लाह पढ़ लिया करो, अल्लाह तुम्हारे दर्द को ख़त्म कर देगा। चुनाचे जब उनको दर्द महसूस होती थी वो दर्द की जगह पर हाथ रखते थे और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लेते थे। इसकी बरकत से अल्लाह ने उनके दर्द को ख़त्म फरमा दिया था। अब्दुल्लाह इब्न अब्बास ने नबी अलैहिस्सलाम से पूछा, ए अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमें बुखार का दम और बीमारी का दम बता दिया करें, हमें कोई बुखार का दम बता दें, बीमारी का दम बता दें। तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब कोई बंदा बीमार हो तो तुम उस पर पढ़ा करो बिस्मिल्लाहिल कबीर औज़ु बिल्लाहिल अज़ीम मिन कुल्लि इरक़िन नार व मिन शर्रि हर्रिन नार, अख़रजहु तिर्मिज़ी। ये तिर्मिज़ी शरीफ की रिवायत है। तो नबी अलैहिस्सलाम ने उनको बुखार का ये दम सिखाया। इसका मतलब ये कि बिस्मिल्लाह की बरकत से अल्लाह ताला वाकई बंदे की बीमारी को ख़त्म फरमा देते हैं। इसलिए हर तकलीफ के वक्त बिस्मिल्लाह पढ़नी चाहिए। ओहद के मौके पे हज़रत तलहा रज़ियल्लाहु अन्हु को ज़ख़म लगा तो बेख्तियार उनकी ज़ुबान से आह निकली। जैसे ज़ख़म लगता है ना तो आह बंदा करता है, आह। तो जब उनको ज़ख़म लगा तो उन्होंने आह की तो नबी साहब ने फरमाया, लौ क़ुल्त बिस्मिल्लाह लरअयता बिनाअकल्लज़ी बनल्लाहु लका फिल जन्नति व अंत फिद दुनिया। अगर तू इस मौके पर बिस्मिल्लाह कहता जो तुझे चोट लगी तो तू दुनिया में रहते हुए जन्नत में अपने ठिकाने को देख लेता। अगर तू बिस्मिल्लाह पढ़ता तो आप दुनिया में रहते हुए अपने जन्नत के ठिकाने को आंखों से देख लेते। तो ये बिस्मिल्लाह ऐसा अमल है। चुनाचे एक सहाबी नबी अलैहिस्सलाम के साथ सवारी पर सवार थे तो सवारी को ठोकर लगी तो सहाबी ने कहा, ता से शैतान बर्बाद हो जाए। तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ऐसे ना कहा करो कि शैतान बर्बाद हो जाए, वो मोटा हो जाता है सुन के कि देखो मैंने शरारत की और इनको तकलीफ पहुंची, वो मोटा हो जाता है। तुम पढ़ा करो बिस्मिल्लाह। जब तुम बिस्मिल्लाह करोगे तो शैतान खुश यानी कमज़ोर होकर चूंटी जैसा बन जाएगा बिस्मिल्लाह की बरकत की वजह से। तो इसका मतलब है कि ठोकर लगने पर, तकलीफ पहुंचने पर हम अगर बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे तो अल्लाह ताला शैतान को छोटा कर देंगे और हमारी तकलीफ को दूर फरमा देंगे। बिस्मिल्लाह में हर दर्द के लिए शिफा मौजूद है। चुनाचे कैसर रूम ने हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु को ख़त लिखा। उस वक्त तो मुसलमान बहुत ज़्यादा सिविलाइज और बड़ी पावर समझे जाते थे। तो कैसर रूम ने ख़त लिखा उमर रज़ियल्लाहु अन्हु को कि मुझे सर में हर वक्त दर्द रहता है, जैसे शेटी का पेन होता है ना, आधे सर में दर्द होती है, उसके सर में हर वक्त दर्द रहता था। उसने कहा कि अगर आपके पास कोई इसका इलाज हो तो मुझे भेज दीजिए। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने एक टोपी भिजवाई और फरमाया कि इस टोपी को सर पे कर लिया करें, आपके सर की दर्द दूर हो जाएगी। चुनाचे वो टोपी जब सर पे करता, जितनी देर करता दर्द ख़त्म हो जाती, जब टोपी उतारता दर्द फिर शुरू हो जाती। अब एक दिन उसने सोचा कि इस टोपी में क्या मक़नतीसियत है। चुनाचे उसने टोपी को उतार के देखा तो उसके अंदर की तरफ हज़रत उमर ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखा हुआ था।
اس آیت کی برکت سے اللہ اس کے سر کے درد کو ختم فرما دیتے تھے۔ اگر آپ دیکھیں کہ بھائی میرے اوپر لوگوں کا حسد زیادہ ہو گیا، فلاں ہو گیا، تو آپ کو اللہ نے قرآن پاک دیا، قرآن پاک کی صورتیں پڑھیے، اللہ آپ کا محافظ بن جائے گا۔ چنانچہ علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ نے ایک بات لکھی ہے جو آپ لوگوں کے لیے امید ہے کہ بہت فائدہ مند بات ہوگی، خاص طور پہ علماء طلباء کے لیے، اور اس کے بعد آپ کو عملیات والوں کے پیچھے نہیں بھاگنا پڑے گا۔ ہوتا ہے نا یہ جادو اور ٹونا اور فلاں اور ان کے پیچھے بھاگو، کوئی ضرورت نہیں۔ قرآن آیا ہی اسی لیے ہے کہ ہماری پریشانیوں کو دور کر دے۔ چنانچہ علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں الفاتحہ تمنع غضب الرب، کہ سورہ فاتحہ کی جو کثرت سے تلاوت کرتا ہے اللہ کے غصے سے اس کو حفاظت ہو جاتی ہے۔ یاسین تمنع عطش القیامہ، جو یاسین شریف روزانہ پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس سورت کی برکت سے قیامت کے دن کی پیاس سے اس کی حفاظت فرماتے ہیں۔ الدخان تمنع من احوال القیامہ، سورہ دخان جو پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن کے خوف سے اس کو امن عطا فرماتا ہے۔ الواقعۃ تمنع الفقر والفاقہ، جو سورہ واقعہ کی تلاوت کرتا ہے اللہ تعالیٰ رزق کی تنگی سے اس کی حفاظت فرماتے ہیں۔ الملک تمنع عذاب القبر، سورۃ الملک تبارک الذی بیدہ الملک، اس کو باقاعدگی کے ساتھ پڑھنا یہ قبر کے عذاب سے انسان کو بچا لیتی ہے۔ الکوثر تمنع خصومۃ الخصما، سورہ کوثر کی جو کثرت کرے تو جو جھگڑا کرنے والے اس کے دشمن ہیں اللہ ان دشمنوں کی دشمنی سے محفوظ فرما لیتے ہیں۔ الکافرون تمنع الکفر عند النزاع، جو سورہ کافرون کو پڑھتا ہے کثرت کے ساتھ اللہ تعالیٰ موت کے وقت کافر بننے سے حفاظت فرما دیتے ہیں۔ الاخلاص تمنع النفاق، جو سورہ اخلاص کی تلاوت کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو نفاق سے بری فرما دیتے ہیں۔ الفلق تمنع حسد الحاسدین، سورہ فلق کی تلاوت زیادہ کرے گا تو اللہ حاسدوں کے حسد سے بچائیں گے۔ والناس تمنع الوساوس، اور جو انسان سورۃ الناس کی کثرت کرتا ہے اللہ شیطان کے وساوس سے اس کی حفاظت فرماتا ہے۔ اب اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ باتیں بتا دی تو ہمیں کس بات کی پریشانی؟ کوئی حسد کرتا ہے، کوئی دشمنی کرتا ہے، کوئی اپنے ہمیں نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے، دل میں یقین رکھے نقصان پہنچانے سے بچانے والا زیادہ بڑا ہے۔ جب اللہ پہ توکل رکھیں گے تو اللہ حفاظت فرمائیں گے۔ اور اگر کوئی آپ کے ساتھ برائی کرے یا زیادتی کرے آپ اللہ کے لیے معاف کر دیں، اللہ کے لیے معاف کر دیں۔ چنانچہ معافی کا ایک عجیب حدیث پاک ذرا سن لیجیے۔